रजब का महीना चढ़े आज 7वां रोज़ था और 1665 का साल था। जब शहजादा आज़म दक्कन की मुहिम से फारिग होकर वापस पलटा था तो शहनशाह को अपनी कामयाबियों की दास्तान सुनाने के बाद मलका आलिया दिलरस बानो को सलाम करने महल सराय में आया। रामनी अपने कमरे में बैठी न जाने किन सोचों में मगन थी जब इसकी कुनीज़ खास गुलबानो भागी भागी इसके पास आई। इसका सांस फूला हुआ था। आते ही वो तेज़ी से बोली, राजकुमारी साहिबा, शहजादी साहिबा, साहिब इल्म शहजादा मोहम्मद आजम अपनी मुहिम से सुरखरू होकर महल में तशरीफ लाए हैं। ये सुनकर रामनी जल्दी से अपने कमरे से निकलकर इसके हमरा राहदारी में आ गई। शहजादा आजम अपनी वालिदा से मिलकर बड़ी बेगम साहिबा के पास जा रहा था। वो जल्दी से आगे बढ़ी। आज इसने तहिया किया हुआ था कि अपने दिल की बात हर हाल में शहजादे के गोश गुजार जरूर करके रहेगी। गुलबानो इससे तेजी के साथ आगे निकल गई और शहजादा आजम के पास इससे पहले पहुंच गई थी, लेकिन शहजादा अपनी ही धुन में आगे निकल गया। राजकुमारी रामनी को इसने आंख भर कर भी नहीं देखा था। इसे शहजादे के इस रवैये से बड़ी सुबकी महसूस हुई, मगर वो अपने दरवाजे से लगी खड़ी रही। शहजादा आजम बड़ी बेगम साहिबा से मिलकर कुछ ही देर में वापस जाने लगा तो गुलबानो ने जुर्रत करके राजकुमारी रामनी का सलामी से पहुंचा दिया। गुलबानो शहजादे के करीब खड़ी थी और शहजादा भी कुछ देर को रुक गया था। अगर जान की अमान पाऊं तो एक छोटी सी बात इस कुनीज़ ने अर्ज करनी थी। गो मुझ में इतनी हिम्मत तो नहीं, मगर पैगाम देने वाले का पैगाम न देना भी खयानत के जुमरे में आता है। गुलबानो ने अटक अटक कर मुद्दा बयान किया। कहो गुलबानो, क्या कहना चाहती हो? सरकार, बड़े दिनों से वो आसाम की राजकुमारी आपको सलाम पेश करना चाह रही थी। ये कौन ज़ात हैं और क्या इनसे हमारी पहले भी आशनाई हुई है? शहजादा आजम ने पूछा। ये रामनी है, राजा आसाम कामरूप की सुपुत्री हैं। गुलबानो को हौसला मिला तो इसने शहजादा आजम को सब बता दिया। सुनने के बाद शहजादे ने बड़े तहम्मुल से जवाब दिया, ठीक है, इनका सलाम कबूल किया जाता है, हमारा सलाम भी इन तक पहुंचा देना। रामनी अभी तक अपने कमरे के दरवाजे से लगी इनकी बातें सुन रही थी। इसके दिल की धड़कनें तेज हो रही थी। न जाने वो कौन सा लम्हा था जब शहजादा आसिम वापस जाते उसके करीब से गुजरा। इसके मन में आई कि मौका अच्छा है, मगर इसकी नजरें गुलबानो पर थी जो दूर खड़ी इशारे से कह रही थी कि बढ़कर खुद अपने दिल की बात शहजादे को कह डाले। मान शहजादे की नजरें भी गुलबानो पर पड़ी। इसने गुलबानो को इशारे करते देख लिया था। रामनी को मौका मिला तो वो शहजादे की राह में आ गई। शहजादा इससे कन्नी कतरा कर निकल जाना चाहता था, मगर जब रामनी इसके रास्ते में आई तो वो भी ठिठक कर रुक गया। तब इसने धीरे से कहा, साहिब इल्म की खिदमत में ये बांदी सलाम अर्ज करती है। पहाड़ी झरनों जैसी मुतरन्नम आवाज़ सुनकर शहजादा आजम ने इसकी तरफ नजरें भरपूर देखा, जिसके लहजे में तामली और फारसी जुबान की आमेजिश नुमाया थी। वालेकुम अस्सलाम। शहजादे ने सवाल नजर से देखते हुए इसके सलाम का जवाब दिया। मुझे रामनी कहते हैं, रामनी गुभारो। मैं ही आसाम के राजा कामरूप की इकलौती बेटी हूँ। अब भी वो मजीद कुछ कहना चाहती थी कि शहजादे ने बड़ी सादगी से इसकी बात काट दी। इस महल में आपको कोई तकलीफ तो नहीं है? आराम तो है ना? जी जी, भगवान की कृपा से सब ठीक है। हमारे तो धन भाग है जिसने हमें आप ऐसे लोगों की छाया में रखा हुआ है। रामनी ने लड़खड़ाते लफ्जों में अपना फिक्रा मुकम्मल किया। ठीक है, अभी हमें जल्दी है। गोया ये इस बात का इंदिया था कि इसका रास्ता अब छोड़ दिया जाए। चुनांचे रामनी न चाहते हुए भी इसके रास्ते से हट गई। शहजादे के जाते ही रामनी अफसुर्दगी से अपने कमरे में वापस आ गई। शहजादे से ना मिल पाने पर एक हसरत थी, बेलगम ख्वाहिश थी जिसकी सोचों के आगे बंद बातें खड़ी थी और इसके पीछे हजारों बातों की लहरें थीं जो इस मन से टकराकर बाहर निकलने को बेताब थी। इसने कई मरतबा इन बिखरी हुई बातों को एक तरतीब देने की कोशिश की कि वो शहजादे से मिलते ही पहले ये बात कहेगी, फिर ये पूछे और ये बताएगी, मगर यहाँ तो इसकी हर तरतीब और हर सलीका टूट कर रह गया था और चाहते हुए भी कुछ न कह पाई थी। हर सोच तिश्ना रह गई थी। इसकी आंखों ने अपने इश्क की तौहीन देखी तो इसे बड़ा अफसोस हुआ। इसकी सब सोचें ख्वाहिशों के कैद खाने में ही पड़ी रह गई थीं। शहजादे के हुस्न ने इसे मबहूत ही इतना कर डाला था कि वो कुछ ना कह पाई और शहजादा इसे हैरत में डूबा छोड़कर चला गया। लम्हों के पंछी फिर उड़ाने भरते रहे और इसके इर्द गिर्द उड़ते रहे। फिर एक रोज राहदारी से गुजरते हुए ख्वाजा सरा ने किसी कुनीज़ के साथ बातें करते हुए इसे बताया कि शहजादा आलम पना ने शहजादे को अकबर आबाद भेज दिया है, क्योंकि वहाँ इनके दादा हुजूर की तबीयत बड़ी नासाज है। वो आदतन दरवाजे से कान लगाए खड़ी थी जब इसने बात सुनी। यही बात जब महल सरा में फैली तो महल सरा में रहने वाली शहजादियों रानियों के साथ साथ हर बांदी कुनीज़ और ख्वाजा सरा के लबों पर शहजादा वाला शान के दादा हुजूर की सेहतयाबी के लिए मांगी जाने वाली दुआएं जाग उठी थी। मगर अल्लाह के कामों में किसे दखल है। रजब के महीने की 26 तारीख थी जब शहजादे के दादा का इंतकाल हो गया। महल सरा की फजा में दर्द और सोग में डूब गई। शहजादा आलम पना खुद रानियों और शहजादियों के साथ अकबर आबाद रवाना हो गए। महल सरा में मौजूद हर आंख अश्कबार थी। मातम और अफसोस का इजहार एक दूसरे से किया जा रहा था और बहन के साथ साथ घुटी घुटी रोने की आवाज़ें भी सुनाई दे रही थीं।
رامنی کے لیے بات بڑی عجیب تھی۔ آسام میں رواج تھا کہ مرنے والے کے قریبی عزیز، خاص طور پر اس کی بیوی اور اس کی پسندیدہ کنیزیں، ایک ساتھ کمرے میں بند کر دی جاتی یا انہیں ستی کر کے آگ میں جلا دیا جاتا، مگر یہاں مرنے والے کے عزیز و اقارب موت کی خبر سن کر رونے پیٹنے لگے تھے۔ وہ بیان کرتے یا پھر رو پیٹ کر چند دنوں کے بعد خاموش ہو گئے۔ رامنی کو بھی افسوس تو ہو رہا تھا، مگر وہ اس کے پریم اور محبوب کے دادا حضور اور اس محل سرا کے مالک، پورے ہندوستان کی راجدھانی کے شہنشاہ کے باپ تھے۔ یہی سوچ اس کی آنکھوں میں پانی بن کر بہنے لگی۔ سن 1666 میں شہنشاہ اورنگزیب اکبر آباد سے واپس آ گئے۔ ان کے ساتھ ہی تمام سوگوران بھی پلٹ آئے۔ شوال کی پہلی تاریخ کو شہنشاہ دوبارہ تخت پر جلوہ افروز ہوئے تو انہوں نے بے کس غربا اور حقداران میں خیرات کی شکل میں دھن دولت کے دروازے کھول دیے۔ شہزادہ اعظم بھی واپس آ گیا تھا۔ اب ان کا زیادہ وقت بڑی بیگم صاحبہ کے حضور میں گزرتا تھا۔ ایسے میں آتے جاتے اور رامنی اور شہزادے کا آمنا سامنا ہو بھی جاتا اور کبھی کبھار بات چیت بھی ہو جاتی، مگر یہ بات چیت چند جملوں پر ہی مشتمل ہوتی، گویا اب شناخت سے بڑھ کر بات آ گئی تھی۔ رامنی کو اب بھی حوصلہ ہو گیا تھا، اس لیے وہ کبھی کبھار کوئی طنزیہ بات، کوئی اڑتا ہوا جملہ کہہ کر اس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرنے لگی تھی، مگر وہ کبھی تہذیب سے نہیں گری تھی۔ شہزادہ اعظم بھی اب اس کی باتوں سے لطف لینے لگا تھا اور کبھی کبھار بڑا تیکھا سا جواب دے کر آگے نکل جاتا۔ رامنی خوش تھی کہ اب شہزادے پر اس کے دل کا حال کھل چکا ہے۔ اب تو گلبانو بھی ان دونوں کے درمیان ایک مضبوط پل کی حیثیت اختیار کر چکی تھی۔ وہ رازداری اور پیغام رسانی کے فرائض بڑے آسان طریقے سے انجام دینے لگی تھی۔ رامنی اور شہزادے کو اب کوئی بات بھی کہنا ہوتی تو وہ دونوں گلبانوں کو ذریعہ استعمال کرنے لگے تھے اور گلبانو فوراً ایک پیغام دوسرے کو پہنچانے لگی تھی۔ رامنی کو پورا یقین ہو چلا تھا کہ محبت کا دیا جو پہلے اس کے من میں ٹمٹمایا تھا، اب وہ شہزادے کے دل میں بھی جوت جگانے لگا ہے۔ یہ وہ زمانہ تھا جب شہنشاہ اورنگزیب کی نظریں مہمات سے ہٹی ہوئی تھیں۔ فراغت ہونے کے سبب شہزادہ اور شہزادے کو کھل کھیلنے کا موقع ملا ہوا تھا۔ ملازم پیشہ لوگوں کے لیے تو ایسے مواقع عید اور شبراتیوں سے کم نہیں ہوا کرتے تھے۔ ایسے موقع پر کنیزوں اور باندیوں کے بھی چھپے ہوئے خواب اور دبی ہوئی خواہشیں جاگ جاتی۔ وہ باتوں اور گھاتوں کی خوب دھنی تو ہوتی ہی ہیں، پھر وہ پیغام رسانی کا کام انعام و اکرام کے لالچ میں سر انجام دے کر خوب مزے لوٹتی، خوبصورت فکروں اور محبتوں چاہتوں کے پیچ لڑانے میں دونوں طرف کی مدد کرتی۔ شہزادہ اعظم کے گرد کنواریوں کا ہجوم زیادہ رہتا تھا۔ وہ خود تو غیر شادی شدہ تھا ہی، اوپر سے خوبصورت سوچوں کا مالک بھی تھا۔ شہزادہ جب بھی راہداری سے گزرتا، رامنی پہلے سے اس کی منتظر ہوتی۔ وہ چند لمحے اس کے پاس رکتا، خوبصورت باتوں سے اس کے دل کو لبھاتا اور پھر آگے بڑھ جاتا۔ کئی بار ایسا بھی ہوا کہ وہ شہزادے کے ساتھ محو گفتگو ہوتی تو کوئی خواجہ سرائے یا کوئی کنیز ان کے قریب سے بڑی گہری نظروں سے انہیں دیکھتی اور طنزیہ مسکراہٹ اچھالتی گزر جاتی، مگر اب رامنی کے لیے ایسی باتوں کی کوئی اہمیت نہیں تھی۔ پہلے اسے ایسی باتوں سے خوف محسوس ہوتا تھا، مگر جب شہزادہ اعظم اس کی باتوں اور سوالوں کا ہنس کر جواب دینے لگا تھا تو اس کا خوف جاتا رہا اور حوصلے بڑھ چکے تھے۔ رامنی ایک دو بار ایسا بھی کیا کہ جان بوجھ کر شہزادے کے احساس کو آزمانے کے لیے خود کو کمرے میں چھپا لیا تاکہ وہ دیکھ سکے کہ شہزادے کے من میں اس کی کس قدر اہمیت اور محبت ہے۔ شہزادہ راہداری سے گزرتے بڑی بے چینی سے اسے ڈھونڈتا، اس لیے رامنی کو بھی یقین ہو چلا تھا کہ شہزادے کے من میں بھی اس کے لیے چاہت اپنا گھر کر چکی ہے۔ رامنی کے لیے اتنا ہی کافی تھا۔ راہداری میں اس روز راجکماری رامنی اور شہزادہ اعظم خاں کھڑے باتیں کر رہے تھے جب ان کے قریب سے گزرتی ایک کنیز ان کی باتیں سنتے ہوئے مسکرائی اور آگے نکل گئی۔ رامنی کو اس کی مسکراہٹ میں چھپے طنز کو دیکھ کر عجیب سا لگا تھا، مگر اس نے اسے نظر انداز کر دیا کیونکہ شہزادہ والا شان خود اس کے ساتھ محو گفتگو ہوا تھا۔ رامنی اپنی دھن میں کہہ رہی تھی، آپ کتنے اچھے ہیں صاحب عالم، جو ایک باندی کے ساتھ یوں گفتگو کر رہے ہیں جیسے وہ آپ کے حرم کی رانی ہو۔ شہزادہ اعظم نے آگے سے مسکراتے ہوئے جواب دیا، اچھا تو وہ میرا رب ہے جس نے یہ سارا جہاں تخلیق کیا اور ہم جیسے معمولی انسانوں کو پوری مخلوق کی ذمہ داری سونپی ہے، اور پھر رامنی جی، آپ کے دل میں تو کوئی فریب نہیں ہے، اس لیے آپ کو دوسرے بھی خوبصورت نظر آتے ہیں۔ شہزادے نے جواب دیا، یہ آپ کا حسن نظر ہے، اور انسان کا من اچھا ہو تو دوسروں کی شکل و صورت نہیں دیکھتا بلکہ اس کی اچھائیوں کو دیکھتا ہے۔ راجکماری کے اندر کا سچ بولا۔ شہزادے نے چھوٹا سا جواب دیا جیسے وہ بھی کامنے کی بات سمجھ گیا ہو۔ اچھی اور خوبصورت شکل کے تو سب پجاری ہوتے ہیں جہاں پناہ، مگر بدصورتی کو اپنانا کسی کسی کا کام ہوتا ہے۔ بدصورت جسم میں بھی تو دل بھگوان نے ہی رکھا ہوتا ہے، پھر اس سے نفرت کا کیا جواز بنتا ہے۔ رامنی آہستہ آہستہ اپنا مدعا کی طرف آ رہی تھی۔ نہیں رامنی، بات یہ نہیں، تم خود سوچو محل میں اور کتنی شہزادیاں ہیں، مگر میں ان سب کو چھوڑ کر صرف تم سے باتیں کرنے کو ترجیح دیتا ہوں، وہ اس لیے کہ ظاہری خوبصورتی کو میں بھی اس قدر اہمیت نہیں دیتا جتنے دوسرے لوگ دیتے ہیں۔ تمہارا اندر اور تمہارا من بہت سندر ہے، کیا تم نہیں سوچتی کہ تمہارے اندر کوئی نہ کوئی تو ایسی خوبی ہے جو تمہیں دوسروں سے الگ کرتی ہے، اور تمہاری یہی خوبی ہمیں پسند ہے۔ شہزادے نے وضاحت سے جواب دیا، کرپا شہزادہ عالم، آپ کی عنایت ہے، مگر میں اندر ہی اندر اس بات سے خوفزدہ رہتی ہوں کہ عالم پناہ کے لیے ہم جیسی ناریاں ایک کھلونے سے بھی کمتر حیثیت کی مالک ہوتی ہیں۔ جب تک من چاہا ان سے کھیلا اور جب جی بھر گیا اسے پھینک دیا۔
बड़ा ही दुखी हो जाता है मेरा मन, ये सोचकर पता नहीं हमारा मेल हो भी पाएगा या नहीं। रामनी ने कांपती आवाज़ में कहा, इस राह में और तो कोई रुकावट नहीं, फिर मुझे आप जैसी राजकुमारियों को अपनाना मुश्किल भी नहीं। मैं वली अहद हूँ, दिल्ली का शहनशाह। मेरा जो दिल चाहे मैं वो करने पर कुदरत रखता हूँ, लेकिन हो सकता है शहनशाह आलम पनाह को तुम्हारा मजहब रुकावट ना डाले। शहजादा बोला, क्या आपके ख़ानदान में दूसरे मजहब की लड़कियाँ पनाह लिए हुए नहीं हैं? मैंने सुना है आपके बड़े भाई की बीवी भी हिंदू ख़ानदान से है, क्या नाम है इनका? रामनी ने जवाब दिया, हाँ, शहजादे मोहम्मद सुल्तान की बीवी बाई भूत दिल्ली हिंदू ख़ानदान से है, मगर तुम्हें सुनकर हैरान होगी कि वो बहुत तुंद मिजाज और शौक़ है। इसके मन में हिंदू और मुसलमानों के लिए कोई तस्सुब मौजूद नहीं। वो मुसलमानों की तरक्की और इनकी दीनी और दुनियावी कामयाबी पर हसद नहीं करती और ना ही बूस रखती है। शहजादे ने समझाने के अंदाज में जवाब दिया, फिर आपके बड़ों ने भी इस तफावत को अपनी राह में रोड़ा नहीं बनाया। आलम पनाह के हरम में राजा उदयपुर की चहीती बेटी बाई उदयपुरी मौजूद है। रामनी ने अपनी इल्मियत से फ़ायदा उठाया। अरे भाई, मैंने ये कब कहा है कि मजहबी दूरी कभी हमारे रास्ते की रुकावट बनी है? हम हर मज़हब के इंसानों को इसी कदर अहमियत देते हैं जिस कदर अपने मज़हब के लोगों को तरजीह देते हैं। इंसाफ देना और इंसाफ रखना हमारी पहली तरजीह होती है। वैसे मैं अब तुम्हारी इल्मियत का भी कायल हो गया हूँ, ये तो मैंने वैसे अपना खदशा जाहिर किया था। शहजादा आज़म ने बात ख़त्म करने के अंदाज में जवाब दिया, ये मज़हब भी मेरे लिए अब रुकावट ना रहेगा आलम पनाह। मैं बहुत जल्द आपके मज़हब में शामिल हो जाऊँगी ताकि ये भी हमारी मोहब्बत की राह में रुकावट ना बने। रामनी ने पुरज़म अंदाज में कहा, मैं तोड़ डालूंगी ये रुकावट और ये जंजीर भी, ये तो और भी खुशी का बाइस होगी। फिर यह सामला सलूना हुस्न मेरे हरम सरा में दाखिल हो जाए तो मुझे और भी खुशी होगी। अच्छा, मैं चलता हूँ, मैं इन लम्हों का मुंतज़िर रहूँगा। शहजादा आज़म ये कहकर आगे निकल गया और रामनी खुशियों से भरे मन को लेकर अपने कमरे में आ गई। इसका दिल चाहता था कि वो खूब नाचे और गाए। आज इसका जी चाहता था कि वो ऊंची ऊंची आवाज़ में ऐलान कर दे कि देखो, आसामी हुस्न की ये बदसूरत सी लड़की आज कैसे जीत गई है। आज इसे यकीन हो चुका था कि मोहब्बत में किस कदर ताकत है कि वो दिलों को किस तरह एक दूसरे के लिए मोम कर देती है। यही सोचते हुए अपने बिस्तर पर लेटकर न जाने कितनी देर तक सोचती रही। फिर न जाने कब इसके दरवाजे पर हल्की सी दस्तक हुई। दरवाज़ा खुला है, अंदर आ जाओ, कौन है? अंदर आने वाली गुलबानो थी, वो भी आते गोया हुई, राजकुमारी साहिबा, नसीब दुश्मन, तबीयत तो ठीक है? आज तो आप बहुत खुश होना चाहिए था। बड़ी देर तक शहजादे हुजूर की संगत रही। तुम्हें किसने बताया? राहदारी में उस वक्त तो कोई ना था। बस शहजादी आलिया, ताड़ने वाले भी क़यामत की नज़र रखते हैं, हमें भी किसी ने खबर कर ही दी। गुलबानो खुशी से बोली। ओह, तो वो कुनीज़। रामनी ने फ़ौरन बात की तह जान ली। हाँ, इसी मुझे बताया था। वो बड़ी बेगम साहिबा के पास जाते हुए आप दोनों को बातें करते देख गई थी। इसे मुझे बताया तो मैंने सख्ती से इसे मना कर दिया कि वो इस बात का जिक्र किसी और के आगे ना करे। क्या वो इसका जिक्र कहीं और भी कर सकती है? लालच बुरी बला है राजकुमारी साहिबा, इनाम के लालच में ये इस बात का जिक्र कहीं भी कर सकती है। बहरहाल, फिक्रमंद ना हो, मैं हूं ना, संभाल लूंगी। शहजादा आलम भी तो बड़ी बेगम की तरफ गया था। रामनी ने सोचा, कहीं इस बात की भिनक बड़ी बेगम साहिबा के कानों में न डाल दी जाए। अगर ऐसा हो गया तो इसके लिए फिर ये घड़ियां क़यामत से कम ना होगी। देखो गुलबानो, तुम इससे मिलकर एक बार फिर सख्ती से मना कर दो कि ये बातें बड़ी बेगम साहिबा के गोश गुजार न करे। अरे अरे राजकुमारी, तो आप तो ऐसी बातें सोच कर यूँ खूबसूरत हुई जा रही हैं। ऐसी बातें और ऐसी मुलाकातें बेगम साहिबा भी जानती हैं, महल सरा के मामूल की बातें हैं। मैं भी उधर ही जाती हूँ, आप बेफिक्र रहें। मेरी दुआ है अल्लाह आपकी मोहब्बत को सलामत रखे, इस पर कोई आँच ना आए। हिम्मत और हौसले से रहिएगा। ये कहकर वो भी बड़ी बेगम साहिबा के कमरे की तरफ चली गई। शहजादा मोहम्मद आजम रामनी की बातों से महसूस होता हुआ बड़ी बेगम साहिबा के पास आ गया था, मगर आज बड़ी बेगम साहिबा का मूड बिगड़ा हुआ देखकर खौफजदा सा हो गया। इसके अंदर का डर इस पर हावी होने लगा था। कहीं बड़ी बेगम साहिबा को इसके प्यार की खबर तो नहीं हो गई, या फिर किसी ने इसकी शिकायत तो बड़ी बेगम साहिबा के आगे नहीं कर दी। बड़ी बेगम साहिबा का चेहरा गुस्से से तना हुआ था। शहजादे के अंदर खौफ ने इसे और ज़ी लर्जा दिया। इसे लगा कि बहुत जल्द इसकी सरजनिश होने वाली है। फिर हो सकता है जो खबर यहाँ तक पहुँच चुकी है वो शहनशाह आलम तक भी पहुँच जाए। शहजादा आज़म आगे बढ़ा और इसने प्यार से बाहें बेगम साहिबा के गले में डाल दी, मगर बड़ी बेगम साहिबा का गुस्सा ठंडा ना हुआ। वो गुस्से से बोली, क्या हमने जो सुना है वो दुरुस्त है? मेरी ज़ुबान में इतनी ताकत नहीं कि आपको झुठला सकूं। शहजादा आज़म ने मुद्दिबाना अंदाज में कहा, क्या ये दुरुस्त है कि तुम आसाम के राजा कामरूप की सुपुत्री से प्यार करते हो, उस सांवली और काली कलोटी लड़की से जिसका ना तो दीन का पता है और ना ही इसके आबा अजदाद का इल्म है? बड़ी बेगम साहिबा ने गुस्से से पूछा। बजा फरमाया आपने। शहजादा आज़म ने नज़रें झुकाए झुकाए जवाब दिया, तुम्हें इस बात की भी परवाह नहीं कि हमने तुमसे क्या उम्मीदें लगा रखी हैं? तुम नहीं जानते, शायद नहीं जानते तो सुनो, हमने अपने ख़ानदान में तुम्हारे लिए खूबसूरत लड़की का इंतखाब कर रखा है। वो लड़की तुम्हारे ताई की बेटी है जिसके साथ हम तुम्हारी शादी करना चाहते हैं।
پھر تمہیں اس بات کا بھی علم ہے کہ کام روپ کی بیٹی رامنی کا تعلق دوسرے مذہب سے ہے، وہ مسلمان نہیں۔ بڑی بیگم صاحبہ نے غصے سے کہا۔ لیکن مذہب کبھی ہماری راہ کی رکاوٹ نہیں بنا، وہ من کی بہت سندر ہے، وہ بے حد ذہین ہے۔ شہزادہ اعظم نے ڈرے اور خوفزدہ لہجے میں جواب دیا۔ میں مانتی ہوں، مگر ابھی تم مسند شاہی پر نہیں بیٹھے جو اپنی من مرضی کرتے پھرو، اور یہ بھی ضروری نہیں کہ وراثت میں شاہی دستار تمہارے حصے میں آتی ہے یا نہیں، وقت کا کوئی اعتبار نہیں۔ فی الحال تمہارے لیے اتنا ہی کافی ہے، اور اپنا اگلا قدم اٹھانے سے پہلے سوچ لینا۔ میری یہ خواہش ہے کہ جنگوں اور مہمات میں کامیاب ہونے والا محبت کے اس فریب سے بھی کامیاب ہو کر نکلے، اور دشمنوں کا یہ حربہ بھی ناکام و نامراد ہو جائے۔ اب تم جا سکتے ہو۔ شہزادہ محمد اعظم سر نیچا کر کے محل سے باہر آ گیا۔ اس روز کی گفتگو کی میٹھی اور خوبصورت بازگشت ابھی تک رامنی کے خیالوں اور سوچوں میں گونج رہی تھی۔ لگتا تھا سرشاری کی اس کیفیت میں ڈوبی ہوئی رامنی اب ہر آہٹ اور چاپ پر کان لگائے شہزادہ محمد اعظم کے آنے کی منتظر رہنے لگی تھی۔ لیکن شہزادے کو محل سرا میں نہ آنا تھا، اور نہ ہی وہ آیا۔ کتنے ہی دن انتظار میں بیت گئے تو رامنی کے دل میں مختلف قسم کے وسوسے سر اٹھانے لگے تھے۔ کہیں ان کے پیار کی بھنک ملکہ عالیہ یا بڑی بیگم صاحبہ کو تو نہیں لگ گئی؟ شاید انہوں نے شہزادوں کو محل سرا میں آنے پر پابندی لگا دی ہو۔ اس نے باتوں ہی باتوں میں ایک دن گلبانو سے بھی پوچھا تو گلبانو نے جواب دیا، راجکماری صاحبہ، مجھے بھی اس بات کا علم نہیں کہ کس وجہ سے شہزادہ محمد اعظم محل سرا نہیں آتے۔ رامنی کی تشویش اور بھی بڑھ گئی۔ وسوسوں کی چمگادڑیں اس کی سوچوں میں چمٹی ہوئی تھی۔ پھر ایک روز ایک خواجہ سرا سے جس کا محل میں آنا جانا تھا، رامنی نے اسے پوچھا تو پتہ چلا کہ ایران کا بادشاہ اپنی فوجیں خراسان تک لے آیا ہے، اور اس کا ارادہ ہندوستان کے شہنشاہ سے جنگ کا ہے۔ شہنشاہ عالم اس کی سرکوبی کے لیے شہزادے کو سپاہ دے کر بھیجنے کی تیاری کر رہے ہیں۔ آخر وہی ہوا نا جس کا رامنی کو ڈر تھا۔ ایسے ہی نہیں وسوسے اس کی سوچوں کا ماس نوچ رہے تھے۔ وہ فوراً بھگوان کے آگے پرارتھنا کے لیے کھڑی ہو گئی۔ وہ بار بار ایک ہی دعا مانگ رہی تھی کہ شہزادہ محمد اعظم اس مہم پر نہ جائے، مگر پتہ نہیں کیوں اس کے من کو چین نہ آ رہا تھا۔ جب کسی طرح بھی اس کا دل مطمئن نہ ہوا تو وہ نہ چاہتے مسلمانوں کے خدا کے حضور جھک کر یہ دعائیں مانگنے لگی۔ پھر اسے یوں لگا جیسے اس کے من کو شانتی مل گئی ہے، ایک سکون سا آ گیا ہے۔ پھر نہ جانے کب وہ نیند کی وادیوں میں کھو گئی۔ اس رات اس نے زندگی کے حسین تر خواب دیکھے۔ اسے لگ رہا تھا کہ شہزادہ اعظم کے ساتھ پائیں باغ میں گھوم رہی ہے، اور پھر تالاب کے نزدیک بنے ہوئے سنگ مرمر کے ایک تختے پر آ کر شہزادہ اعظم بیٹھ جاتا ہے۔ رامنی اس کے زانوں پر سر رکھ کر لیٹ جاتی ہے۔ شہزادہ اعظم اس کی گھنیری زلفوں میں ہاتھ کی انگلیاں پھیر رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ محبت بھری باتیں بھی کر رہے ہیں۔ اچانک جیسے رامنی کو کچھ یاد آتا ہے۔ شہزادہ عالم، اجازت ہو تو آپ سے ایک بات پوچھوں؟ اس نے شہزادے سے سوال کیا۔ ہاں کہو رامنی، شہزادہ نے پیار بھرے لہجے میں کہا۔ آپ کو مجھ سے کتنی محبت ہے؟ رامنی نے پوچھا۔ یہ تو وہی بات ہوئی۔ شمع نے پروانے سے پوچھا کہ وہ اس سے کس قدر محبت کرتا ہے، تو پروانے نے فوراً خود کو اس کی آگ میں گرا دیا اور اس میں جل کر زندگی ختم کر گیا۔ مرتے ہوئے بولا کہ اب بھی تمہیں میری محبت کا یقین نہیں آیا؟ یہ جان تمہاری امانت تھی، تم پر ہی وار دی، اب بتاؤ تم بھی یہی چاہتی ہو؟ شہزادے نے اپنی بات ختم کرتے ہوئے رامنی سے پوچھا۔ نہیں عالم بنا، لیکن اس کا کیا ہو کہ مجھے خوف سا لاحق رہتا ہے۔ ایک ڈر میری جان سے لپٹا رہتا ہے کہ ابھی اس بات کی پوری نہ ہوئی تھی کہ مان نقارہ بجنے لگا۔ کبھی اس کی آواز تیز اور کبھی دھیمی پڑ جاتی۔ پھر ایک طرح سے آواز آئی، بادہ با ملاحظہ ہوشیار، عالی جا، ذل الہی، خلد آشیانی، جنت مکانی، حضور معظم ابو المظفر حضرت اورنگزیب بادشاہ غازی تشریف لا رہے ہیں۔ رامنی آواز کی سمت دیکھنے لگتی ہے تو اس سمت سے ذل الہی شہنشاہ معظم آتے دکھائی دیتے ہیں، جن کی آنکھوں میں قہر و غضب دکھائی دیتا ہے۔ رامنی خوف سے آنکھیں بند کر لیتی ہے۔ وہ جلدی سے آگے بڑھتے ہیں اور شہزادہ اعظم خان کا ہاتھ پکڑ کر اسے زور سے اٹھاتے ہیں، اور شہزادہ مزاحمت کرتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی رامنی بھی اسے چھڑانے کی تگ و دو کرتی ہے، مگر وہ اسے کھینچ کر اس سے دور لے جاتے ہیں۔ رامنی روتی رہی، شہنشاہ کے پاؤں پڑتی رہی کہ وہ شہزادہ اعظم کو چھوڑ جائیں، مگر شہنشاہ نے اس کی ایک نہ سنی۔ اس کے رونے سے آنکھوں سے بہنے والے آنسو اس کے سبیوں ملی گالوں پر تیرتے اس کے تکیوں کو بھگونے لگے تو اچانک اس کی آنکھ کھل گئی۔ اس نے تیزی سے اپنے گالوں پر بہتے آنسو کو پوچھا۔ کچھ دیر کے بعد جب وہ نیند سے جاگی تو اس احساس ہوا کہ اس نے جو کچھ دیکھا تھا محض ایک سپنا تھا، مگر پھر بھی وہ پریشان ہو گئی۔ پھر پتہ نہیں وہ کتنی دیر انہی خیالوں میں الجھی رہی اور دل میں یہ دعائیں مانگتی رہی کہ کہیں اس کا سپنا حقیقت کا روپ نہ دھار لے۔